हाय एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाव टीवी। पाकिस्तानी मसीही कम्युनिटी के अंदर मैंने देखा हमारे बहन भाई हैं कि बिला वजह तनकीद करते हैं। फेसबुक के ऊपर बैठ जाते हैं लोग या कोई भी सोशल मीडिया के ऊपर और तनकीद के डोंगरे बरसा देते हैं और किसी को कोई पता नहीं है कि तनकीद क्यों कर रहा है। किसी ने टॉपिक शुरू किया है तो हाँ में हाँ मिलाते जा रहे हैं। बहुत से पाकिस्तान के अंदर मसीही खादम हैं जिन्होंने टीवी चैनल शुरू किए। टीवी चैनल तो बड़ी अच्छी बात है, और अगर आप अपने चैनल पे खुदा का कलाम सुना के एक भी रूह को सैराब करते हैं, उसकी ज़िंदगी बच जाती है, वो तौबा कर लेता है या कोई गैर मसीही जो है वो खुदा यसू मसीह को कबूल कर लेता है, तो फिर जो ज़ाहिर है वो मकसद तो पूरा हो गया। असल बात तो ये है कि वहाँ पे ज़िंदगियों को जीता जाए, गैर मसीहियों को मसीहत की तरफ लाया जाए, और जो मसीही हैं ऑलरेडी उनकी ज़िंदगियाँ जो हैं वो कलाम मुक़द्दस के वसीले से सैराब हों। और इन चैनल्स के ऊपर हमने देखा कि बच्चों के प्रोग्राम भी होते हैं, बड़ों के प्रोग्राम भी होते हैं। मेनली जो है वो कलाम मुक़द्दस सुनाया जाता है, जो चर्च की इबादत दिखाई जाती हैं, हमदो सना होती है, सारा कुछ होता है। और जब क्राइसिस था पिछले दौर में, मुझे याद है जब ये कोरोना वायरस की वजह से दुनिया बंद पड़ी हुई थी, तो इन चैनल्स के ऊपर फंड रेजिंग भी हुई, लोगों के लिए राशन का बंदोबस्त भी किया गया। कुछ हो ना हो, कलाम मुक़द्दस की जो गवाही है, कलाम शेयर किया जा रहा है, वो तो हो रहा है। अब लोग जो हैं, अब वो क्या करते हैं, जिनको कुछ भी नहीं पता कि ये चैनल्स चल कैसे रहे हैं, ये जब आप चैनल को चलाते हैं तो आपको बहुत बड़ी एक टीम भी चाहिए, ठीक है जी। जब मैं पाकिस्तान विज़िट करता हूँ तो मुझे इन चैनल्स पे जाने का मौका मिलता है बड़े करीब से। उनकी मेहरबानी, चैनल्स की कुछ दोस्त हैं वो मोहब्बत से बुला लेते हैं, तो हम जाके तो अपना व्यू पॉइंट देते हैं कि हम पाकिस्तान से बाहर ये कर रहे हैं, और वो कुछ हमसे पूछते हैं, कुछ हम अपनी बता पाते हैं। तो लेकिन सिस्टम को थोड़ा सा करीब से जानने का मौका मिलता है कि मैंने ज़ाती तौर पे देखा कि बहुत से चैनल्स के जब अंदर जाएं तो बहुत से लोग उसके अंदर काम कर रहे हैं, ठीक है जी। पहली बात तो मैंने स्टार्ट में कर दी कि कलाम मुक़द्दस जो है और हमदो सना का सिलसिला जो है वो तो जारी है, वो सबसे ज़्यादा होना चाहिए। और सबसे पहले खुश होना चाहिए कि एक गैर मसीही मुल्क पाकिस्तान और वहाँ पे मसीही चैनल जो हैं वो खिदमत का काम करें, सबसे बड़ी बात ये अचीवमेंट है। और शुक्र करना चाहिए कि बड़े एक तरतीब के साथ और एक तवातर के साथ ये चैनल चल रहे हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम, ठीक है जी। तो ये बात होगी। फिर मैंने देखा कि बहुत से लोग, शायद सैकड़ों लोग जो हैं इन चैनल्स के साथ वाबस्ता हैं। वहाँ पे जब इन चैनल्स पे जाते हैं तो वहाँ पे आपको कैमरा पर्सनस भी दिखते हैं, लड़के हैं, लड़कियाँ हैं, टीम का हिस्सा हैं, कोई एडिटिंग में बैठा हुआ है, कोई कैमरे के पीछे है, कोई उसको जनाब अपलोड कर रहा है, कोई जनाब दीगर मामलात को देख रहा है, कोई ड्राइवर है, कोई खाना बना रहा है कि तो इन ओवर कोई सिक्योरिटी वाला है। ऐसे देखें तो बहुत से लोगों की रोज़ी रोटी जो है इन चैनल्स की वजह से भी लगी हुई है, तो उनका भी घर चल रहा है। तो मैं देखता हूँ कि फेसबुक के ऊपर ऐसे दिल जले बैठे होते हैं और जनाब ये जी फलाने, कोई इज़्ज़त तकरीम नहीं, पता नहीं कि कहाँ से ये बातें सीखते हैं कि खुदा के खादम को इज़्ज़त किया करो, क्योंकि वो ममसू हैं। आप और मैं क्यों नहीं करते ये वाला काम खिदमत का? क्योंकि जब खुदा की मर्ज़ी हमारे लिए हो तो हम भी करेंगे, लेकिन जो कर रहे हैं उनके लिए तो हमने इज़्ज़त करनी है। ये यानी कि ये एक तालीम का हिस्सा होना चाहिए, मसीह तालीम का। तो क्या आपके टीचर्स ने, आपके पेरेंट्स ने कभी आपको नहीं बताया? आप अपने हालात की वजह से तंग हैं, क्योंकि पता नहीं आप क्या चाहते हैं कि ये चैनल मेरा हो जाता, ये फ़लाँ बंदे का क्यों है। तो बाबा हर बंदे का अपना रोल है, ठीक है जी। तो असल बात तो शायद ये है कि पता नहीं मैं आप जो जॉब कर रहा हूँ तो मुझे इतने पैसे नहीं मिल रहे, मेरा कारोबार नहीं चल रहा, या मैं भी चाहता हूँ कि मेरी भी ऐसा कोई चैनल होता तो मुझे पता नहीं बैठे बैठे कोई पैसे मिल जाते। ये बात नहीं है। हर बंदा अपनी मेहनत कर रहा है। जो बंदा चैनल भी चला रहा है उसको दिन रात 24 घंटे 7 दिन एक तवज्जो देनी पड़ती है, ट्रैवल्स करने पड़ते हैं, और पाकिस्तान या पाकिस्तान से बाहर भी आना जाना होता है। तो क्या आपको इस चीज़ की प्रॉब्लम होती है कि जी मैं क्यों नहीं जा रहा, तो ये क्यों जा रहे हैं? तो बाबा अपनी एनर्जी जो है अपने मेहनत पे लगाओ, अपनी जॉब ध्यान से करो। कई ऐसे जनाब हो सकता है वेले बंदे हैं, काम काज करने नहीं है, घर पे पता नहीं आपकी ख़वातीन काम कर रही हैं। माफ़ कीजिएगा अगर आपकी कोई ऐसी बात से आपको तकलीफ़ हो, लेकिन एक बात है मैंने पाकिस्तान में देखी कि ख़वातीन कर रही हैं, कोई बेचारी नर्सेज हैं, टीचर्स हैं, और उनके जो बंदे हैं वो सिर्फ उनको छोड़ने जाते हैं काम पे और वापसी पे पिक करके आ जाते हैं, और सारा दिन शायद बैठ के फेसबुक की मत मारी होती है, ठीक है जी। और फेसबुक के ऊपर बैठ के कमेंट कर रहे होते हैं जी, हाँ हाँ ये देखो जी सूट पहना हुआ है बंदे ने, और ये कोई खादम की इज़्ज़त नहीं कर रहे और तनकीद कर रहे हैं, और नीचे कमेंट करने वाले भी वही हैं कि कमेंट कर रहे हैं। खुदा करे सबके हालात बेहतर हों, ठीक है जी। अब पाकिस्तान के अंदर कोई सियासी इंस्टेबिलिटी है, वहाँ पे हालात इतने ख़राब हैं, अजीबोगरीब सा माहौल है, तो वहाँ पे हालात चूँकि बुरे हैं, तो चाहे वो आपका किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ हो, अगर आपके पास जॉब नहीं है, मसले मसाइल हैं,
تو آپ حالات کا شکار ہو کے محنت کی طرف دھیان دینے کے بجائے لوگوں کے اوپر تنقید کرنا شروع کر دی. تو یہ نہ کیا کریں، یہ نہ کیا کریں. صبر کا دامن رکھیں اپنے ہاتھ میں. دعا کریں کہ آپ کے حالات اچھے ہوں، ملک کے حالات اچھے ہوں. ملک کے اندر اسٹیبلٹی ہوگی تو آپ کو جابز ملیں گی، سب کو جابز ملیں گی. اور اگر آپ ویسے آپ کو ویلے کھانے کی تکلیف ہے یا پڑی ہوئی ہے دوسروں کے اوپر وہ جناب چادریں کھینچنا یا ان کی ایسی شرٹیں پھاڑنا باتوں سے، تو یہ پھر آپ کو شرم آنی چاہیے اس طرح کے رویے کی. کہ آپ اپنے گھر میں دیکھیں کہ آپ کی خواتین یا گھر کا اور فرد شاید کام کر رہا ہے، تو آپ صرف ویلے بیٹھ کے تو جناب کی بورڈ کی مت ماری ہوئی ہے یا فون کے اوپر بس کمنٹس کر رہے ہیں. اور ان لوگوں کو دیکھو تو موسٹلی فیس بک کے اوپر ہی بیٹھے رہتے ہیں. بھائی کوئی کام کاج نہیں ہے آپ کو صرف جو چلتے ہوئے گھر ہیں، چلتی ہوئی خدمت ہے، اس کے اوپر روڑے اٹکانے کا شوق ہے. ایک مسلمان ملک ہے پاکستان، اس کے اندر مسیحی کام کر رہے ہیں، آپ کو کیا تکلیف ہے؟ لوگوں کے کان میں کلام مقدس پڑھ رہا ہے، کئی بزرگ ہیں جو چرچ نہیں جا سکتے، وہ گھر پہ بیٹھے ٹی وی کے اوپر عبادت اٹینڈ کر رہے ہیں، آپ کو کوئی تکلیف ہے؟ یہ کیا رویے ہیں؟ تو پلیز خدا کا خوف کرو. اب اس ویڈیو کے بعد ہو سکتا ہے پتہ نہیں کچھ لوگ خوش بھی ہوں گے، شاید متاثر بھی ہوں، کسی کی سمجھ میں بھی آ جائے، اور کئی وہی لوگ جو ہے وہ تنقید کے ڈورے برسانے شروع کر دیں، ڈونگرے. تو کیا کریں؟ ڈو وی کیئر؟ نو وی ڈونٹ. بات اتنی سی ہے کہ ہمیں محنت کرتے رہنا ہے. ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم اپنی قوم کے لیے کیا کر رہے ہیں. صرف یہ نہیں کہ کیمرے کے سامنے بیٹھ کے آپ قوم کی خدمت کر سکتے ہیں، ہر طرح سے آپ دیکھیں کیا کر سکتے ہیں. کہیں قوم کا کوئی اجتماع ہو رہا ہے، آپ وہاں چلے جائیں، آپ کی پریزنس جو ہے وہ کاؤنٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، 100 بندے تو 101 ہو جائیں گے، تو زیادہ تعداد بڑھتی جائے گی، تو آپ قوم کے کسی کام آ سکتے ہیں. اور صرف اپنے منہ کے اوپر جو الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں، زپ ہی لگا لیں تو یہ بھی قوم کی بہت بڑی خدمت ہے. تو اپنی انرجی کو بیسیکلی اچھے کاموں کے لیے استعمال کریں. جاب ڈھونڈیں، کاروبار کریں، لوگوں کی ہیلپ کریں. گھر پہ اگر بیٹھے ہیں تو انسان جو اچھے سلجھے ہوئے انسان ہیں ان کی طرح بننے کی کوشش کریں. اور اگر آپ کو کوئی چیز بری بھی لگتی ہے یا کوئی ایسی دنیا میں چیز نظر آتی ہے تو اس کو کریکٹ کرنے کی کوشش کریں. گالی دے کے یا تنقید برے طریقے سے کر کے آپ کس کو کیسے سمجھا پائیں گے؟ مجھے بتائیں، کس طرح کسی کا دل جو جیت پائیں گے؟ ہمارے اپنے اندر بہت سی غلطیاں ہیں، ہم ان کو سدھار لیں، بڑی بات ہے. پھر اپنے آپ کو پہلے سارٹ آؤٹ کر لیں، بعد میں دوسروں کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں. اور اگر کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں تو بڑے پولائٹلی ان کی پگڑیاں نہ اچھالیں. اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی، اس بندے سے بات کریں کہ کیا آپ کو لگ رہا ہے نا غلط ہے، ہو سکتا ہے وہ چیز غلط نہ ہو، تو آپ اس بندے سے رابطہ کریں، اس سے پوچھیں، اس کو اپنے دل کی بات بڑے تحمل طریقے سے بتائیں. فیس بک پہ نہ کریں، ان کو ان باکس میسج کر دیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ چیز کی مجھے سمجھ نہیں آئی. وہ آپ کو کلیریفائی کر دیں کہ آپ کہیں گے ہاں یہ بات تو شاید ایسے تھی جو مجھے سمجھ نہیں تھی آ رہی. تو دیر از آلویز اے وے. تو پلیز خدا کا خوف کریں، خدا خوفی کو اپنے اندر لے کے آئیں. پھر آپ کے اندر سے ساری چیزیں جو ہے منفی وہ فرسٹریشن جو ہے وہ نکل جائے گی. پازیٹیو انرجی آنی چاہیے. دعا کریں، پھر دعا کی وجہ سے دل صاف ہو جاتے ہیں. تو پلیز خدا کا پلیز خوف کریں. اور یہ بلا وجہ کی تنقید یا یہ شاید حسد ہے، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو جج، لیکن یہ عجیب سے رویے جو ہیں وہ جو ہیں یہ دوسروں کو دل دکھاتے ہیں. تو بس خدا کے کام میں رکاوٹ نہ ڈالیں، چپ کر کے بیٹھے رہیں، نہ تنگ کرو نہ تنگ ہو. ٹھیک ہے جی، کوئی اور کام کر لو. تو ہو سکے تو خدا کے خادموں کے لیے اور خدمت کے لیے دعا کرو، اس کا حصہ بنو. اگر پریکٹیکلی نہیں بن سکتے تو دعا کے ذریعے حصہ بن جاؤ، یہ بھی بہت بڑی پریکٹیکلٹی ہے. ٹھیک ہے جی، چلو اپنا بہت خیال رکھیں. کوئی کہیں سنی ہو تو معافی. تو اس پیغام کو اویئرنیس کے پوائنٹ آف ویو سے زیادہ شیئر کریں. اور اگر ابھی تک آپ نے واؤ ٹی وی کو جو خدا کے فضل سے انڈیپینڈنٹ وائس ہے اور ہاؤس آف انڈیپینڈنٹ انالیسس ہے، تو اس کو آپ ضرور سبسکرائب کریں. اور جتنے بھی ہمارے ساتھی یا نئے دوست جو ہیں انہوں نے سبسکرائب کیا چینل کو، تو ان کا بہت بہت شکریہ. اور آپ اپنی رائے سے ہمیں نوازتے رہیں، کیونکہ آپ کی رائے جو ہے وہ ہمارے لیے بڑی مقدم ہے. تھینک یو، گاڈ بلیس یو.